مسیح یسوع میں آپ کی سلامتی ہو۔ مسیح یسوع میں آپ کا خادم پاسٹر پرویز سیمول آج پھر ایک نئی صبح میں آپ کے ساتھ موجود ہوں۔ آئے عزیزو، مقدس پاک کلام میں سے دیکھیں گے، عہد جدید میں سے مقدس لوقا طبیب کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان، اس کا 5واں باب، اس کی 26ویں آیت۔ عزیزو، کلام مقدس میں یوں لکھا ہے، وہ سب کے سب حیران ہوئے اور خدا کی تمجید کرنے لگے، اور وہ بہت ڈر گئے اور کہنے لگے، آج ہم نے عجیب باتیں دیکھی۔ مقدس پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے سے ہم تمام سننے والوں کو خداوند کے کلام کے وسیلے سے برکت ملے، آمین۔ آئے عزیزو، ہم سب مل کر آج اس آیت کو پاک روح کی رہنمائی میں سب مل کر سیکھتے ہیں۔ عزیزو، خداوند یسوع مسیح نے لنگڑے کو معاف کر دیا، پھر اس نے اس کو شفا دے کر یہ ظاہر کیا کہ اس کے پاس یہ اختیار ہے۔ یہ شفا جتنی اہم اور پرجوش تھی، سب سے اہم بات ان لوگوں کا رد عمل تھا جو کہ موقع پر موجود تھے۔ وہ ڈر اور خوف کے ساتھ خدا کی تمجید کرنے لگے۔ انہوں نے یہ پہچانا کہ خداوند یسوع مسیح خدا کی حضوری کے طور پر یہاں منادی کرنے آیا ہے۔ جب ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کون ہے اور اس نے ہمارے لیے کیا کیا ہے اور کیا کرتا رہے گا، تو ہم آج وہی کچھ کرتے ہیں۔ ہم حیرانی اور خوف کے ساتھ اس کی تمجید کرتے ہیں۔ آئے عزیزوں، ہم اپنے اس خداوند کی تعریف اور تمجید کریں جو ہم کو بہت سی برکات سے نوازتا ہے اور ہمیں برکتیں دیتا ہے۔ تو آئیں، پھر رکے کس بات کے لیے ہیں؟ آئیں اس کی حمد کریں، اس کی تعریف کریں، اس کی تمجید کریں۔ وہ جو ہمیں برکات دیتا ہے، وہ جو ہمیں شفا دیتا ہے، وہ جو ہمارے حالات میں ہمارے ساتھ ہوتا ہے، آئیں اس کی تمجید کریں۔ خدا مجھے اور آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ آئے عزیزو، دعا کریں۔ قادر مطلق اور آسمانی باپ، میں تیرے نام کو جلال دیتا ہوں اور تیرے فضل کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں جو تو نے اپنے بیٹے میرے نجات دہندہ کے وسیلے سے میرے اوپر انڈیلا ہے، جس کے نام میں میں اپنی تمجید تجھے پیش کرتا ہوں۔ اے خداوند، اس وقت جتنے بھی میرے بہن بھائی تیرے سامنے جھکے ہوئے ہیں،
सब तेरी तमजीद कर रहे और तुझे इज्जत और जलाल दे रहे। मेरा ईमान है तो इन सबको छू ले, इन सबको बड़ी बरकत दे, इनके हालात, इनकी मुश्किलात मसीह खुदावन तेरे नाम के वसीले से जाती रहे। अगर इनमें कोई बीमार, परेशान या किसी मुश्किल में, उसी तरह जिस तरह खुदावन यीशु मसीह आपने उस लंगड़े को मुआफ कर दिया और उसे शिफा दी, इस वक्त जितने बीमार हैं, परेशान हैं, मुश्किलात में, इन्हें मुआफ कर और इन्हें शिफा दे। मैं उन कोरोना के मरीजों के लिए दुआ करता हूं जो पूरी दुनिया में जहां जहां पे भी हैं, ऐ मेरे खुदा उन्हें मुआफ कर और उन्हें शिफा दे। तमाम बड़े आजमों पर पूरी दुनिया की सलामती की दुआ करता हूं। सब पर रहम कर, फजल कर। तमाम डॉक्टर्स, नर्सेस, पैरामेडिकल स्टाफ के लिए बरकत की दुआ करता हूं। बेरोजगारों के लिए दुआ, बेऔलादों के लिए दुआ करता हूं, और जो हालात के सिताए हुए उनके लिए दुआ करता हूं। एक एक पर बड़ा रहम कर, अपना फजल कर और अपने आसमान को खोलकर अपनी बरकत को नाज़िल फरमाना और इन सबको बड़ी बरकत दे। इन सब पर रहम कर। मेरे बहन भाइयों को यह तौफीक बख्श कि तेरे कलाम के साथ जुड़े रहें और तेरे कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को बसर करें। मैं तमाम बुजुर्गों, बच्चों, नौजवानों के लिए बरकत की दुआ करता हूं। मैं अपने आप को तेरी सलीब के नीचे रखता हूं। ऐ खुदावन, जबकि तूने मुझे इस काम के लिए तैयार किया, मुझे अब तौफीक बख्श कि मैं इसी तरह इस काम को जारी और सारी रखूं। इब्लीस की उन बुरी हरकत से बचा के महफूज रखना। मेरी सोचों को, मेरे ख्यालात को खुदावन कभी भी नेगेटिव की तरफ ना जाने देना। मैं हमेशा पॉजिटिव सोचूं, पॉजिटिव काम करूं तेरे पाक रूह के वसीले से। तमाम बिशप साहबान, पास्टर साहबान, जितने भी चर्चे से, तमाम कलीसियाओं के लिए बरकत की दुआ करता हूं। सब पर रहम कर, फजल कर और अपने आसमान को खोलकर अपनी बरकत को नाज़िल फरमा। सबको छू ले, सबको बरकत दे। जिन घरों के अंदर लड़ाई, झगड़े, फसाद है, यीशु के नाम से खत्म हो। सब पर रहम कर, यीशु के नाम से आमीन। मसीह खुदावन में आपकी सलामती हो। मेरी आपसे एक ही मिन्नत है, दरख्वास्त है। आप इसको मिन्नत ही समझ लें, मेरी इल्तिजा समझ लें। अगर आप मुनासिब समझते हैं कि इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए ताकि खुदा का कलाम सब तक पहुंचे, खुद भी सब्सक्राइब करें, दूसरों को भी कहें। खुद भी बेल आइकन को प्रेस करें और दूसरों को भी कहें ताकि बर वक्त आपको पैगामात मिल सके। खुदावंद आपको और आपके घरघरानों को बड़ी बरकत दे। आमीन।